मोहन भगवत कहता है कि 2047 तक अखंड भारत एक हकीकत बन जाएगा। अच्छा, अब ये जो मोहन भगवत है जो पब्लिकली ये कहता है कि हमें पूरा हक हासिल है कि मुसलमानों को हम जबरदस्ती हिंदू बनाएं, ये एक इंडियन सो कॉल्ड हिस्टोरियन और राइटर है, उसका नाम है पी.एन. ओक। पी.एन. ओक, ये मोहन भगवत उस पी.एन. ओक का फॉलोअर है, उसका पैरोकार है और उसकी किताबों का बड़ा जिक्र करता है। ये जो पी.एन. ओक है, इसने ये सबसे पहले दावा किया था कि नौज बिल्ला ये जो खाना काबा है, ये जिस जगह पे तामीर किया गया है, इस जगह पे पहले हिंदुओं का एक मंदिर था। और इसने और भी बहुत से अजीबोगरीब दावे किए, इसने बहुत सी किताबें लिखी हैं। एक तो इसकी ये किताब है और एक इसका आर्टिकल है जिसमें इसने ये दावा किया है, खाना काबा के बारे में इसने एक झूठा दावा किया है। फिर इसने एक और दावा किया है कि ये जो क्रिश्चियनिटी है ये दरअसल क्रिश्चियनिटी है, यानी कि ये जो कृष्णा है ना, लॉर्ड कृष्णा जो हिंदुओं का एक देवता है, तो ये उसके नाम से कृष्णा से क्रिश्चियनिटी निकली है। और इसमें भी उसने एक पूरी किताब लिखी हुई है। ये जो पी.एन. ओक है, इसने ये बार बार अपनी किताबों में कहा है कि इस्लाम और क्रिश्चियनिटी जो है ये दरअसल हिंदू मजहब से निकले हैं। अब इस पर आप मुस्कुराएंगे जरूर, लेकिन जो आरएसएस वाले हैं और खासतौर पे आरएसएस का सरबराह जो है मोहन भगवत, वो ये समझता है कि पी.एन. ओक जो है वही उनका रहबर और रहनुमा है। और भी उनके बहुत से ऐसे स्कॉलर्स हैं जिनको वो फॉलो करते हैं। लेकिन पी.एन. ओक जो है, इसने ये भी कहा है कि ताजमहल जो है आगरा में, वहां पे दरअसल तेज मंदिर था, वो तेज महल था। तो तेज महल यानी कि तेज मंदिर पर ताजमहल खड़ा कर दिया गया। बिल्कुल ये भी गलत है, हिस्टोरिकली ये बात बिल्कुल गलत है। इस तरह इसने जो लखनऊ की इमाम बारगाहें हैं उसके बारे में भी एक किताब लिखी है कि ये लखनऊ की इमाम बारगाहें जो है ये हिंदुओं के मंदिरों पे तामीर की गई हैं। तो ये जो पी.एन. ओक है, इसका जो ओवरऑल अगर आप इसकी किताबें पढ़ें तो उसके बारे में जो एक तासुर कायम होता है वो ये है कि ये मुसलमानों का भी दुश्मन है, ये क्रिश्चियंस का भी दुश्मन है। ये कहता है जी कि जो मक्का में खाना काबा है वहां पर भी पहले एक हिंदू मंदिर था। और वेटिकन सिटी कहता है जी, वेटिकन में भी पहले वहां पे हिंदुओं की हुकूमत थी। ये कहता है इंग्लैंड पर भी हिंदुओं की हुकूमत। इसमें भी इसने एक पूरी किताब लिखी हुई है कि इंग्लैंड भी जो है। अच्छा, अब आप सोच रहे होंगे कि ये क्यों ऐसे दावे कर रहा है। तो ये कहता है जी जो हिस्ट्री है ना, ये सारी हिस्ट्री गलत है और हिस्ट्री को दोबारा लिखने की जरूरत है। और ये कहता है कि एक हिंदुओं का एक बादशाह था, उसका नाम था विक्रमादित्य, और विक्रमादित्य ने पूरे वेस्ट एशिया को फतह कर लिया था। और ये जो अरब ममालिक है यहाँ पर भी उसकी हुकूमत थी। ये कहता है जी कराची से लेके और हिजाज तक और मक्का तक ये विक्रमादित्य की हुकूमत थी और ये सारे हिंदू इलाके थे और यहाँ पे हमारे मंदिर थे। और इन सब को मुसलमानों ने मसमार करके तो यहाँ पे अपनी मस्जिदें और इमाम बारगाहें बना ली हैं। अच्छा, ये कहता है ईद उल फितर भी जो है वो हिंदुओं का त्यौहार है। अब आप इसकी बातें सुनते जाएं और हंसते जाएं। और इसका जो मौकफ है उसको बहुत से हिंदू स्कॉलर्स ने मुस्तरद कर दिया है, बहुत से जो वेस्टर्न हिस्टोरियंस हैं, आर्कियोलॉजिस्ट हैं, उन्होंने मुस्तरद कर दिया है। क्योंकि हमें तो इसको बज़ाहिर इतनी अहमियत देने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हमारा जो कुरान पाक है उसमें तो वाज़ेह तौर पे सूरह बकरा में ये जिक्र किया गया है कि जो खाना काबा है इसकी बुनियादें उठाई थी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने। और इसके अलावा बहुत सी किताबें हैं जिनमें कि हमें खाना काबा जो है यानी कि बैतुल्लाह शरीफ उसकी हिस्ट्री मिलती है। मसलन एक तारीख खाना काबा है, ताहिर अल करवी साहब, बड़ी पुरानी किताब है ये, पहले अरबी में शाया हुई, फिर इसका उर्दू में तर्जुमा हुआ। और तारीख खाना काबा, उसमें ये लिखा गया कि ये तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम थे जो सबसे पहले उन्होंने इस जगह पे अल्लाह का घर तामीर किया था। फिर यही बात जो है ये तारीख बैतुल्लाह में मोहम्मद सालेह अल शेबी जो है उन्होंने भी ये बात लिखी है। ये मेरे पास वो किताब है, ये भी अरबी में किताब शाया हुई और इसका उर्दू तर्जुमा मेरे पास है। फिर जो इस्लामी इंसाइक्लोपीडिया है, इस्लामी इंसाइक्लोपीडिया, इसमें तो लिखा गया है कि ये दुनिया के वजूद में आने से पहले ये जो खाना काबा है ये जन्नत में मौजूद था और फिर उसको बिल्कुल दुनिया में भी वैसा ही एक अल्लाह का घर जो है वो तामीर किया गया। और इसकी मेरे पास लंबी चौड़ी इसकी हिस्ट्री है और इसका तौरात में भी जिक्र है, तौरात में भी खाना काबा का जिक्र है। तो हमें जो है वो ये जो दावा है इसको ज्यादा सीरियस लेने की जरूरत नहीं है। लेकिन सीरियस क्या लेने की जरूरत है कि ये जो दावा किया गया है क्यों किया गया है, ये वो सवाल है कि जो आरएसएस का जो एक तोसी पसंदाना एजेंडा है, एक्सपेंशनिस्ट एजेंडा, और इसका जो अखंड भारत का ग्रेटर इजराइल के साथ ताल्लुक है, ये है असल बात कि जो कुछ इजराइल जनूबी लेबनान में कर रहा है, जो कुछ इजराइल गजा में कर रहा है, वही इजराइल अब भारत के मुसलमानों के साथ करना चाह रहा है और जम्मू कश्मीर के मुसलमानों के साथ करना चाह रहा है। और पाकिस्तान में बहुत से लोग जो है वो
کہتے ہیں جی کہ ہمارے بڑے مسائل ہیں اور ہمیں وہ مسائل حل کرنے ہیں. بالکل ہمیں مسائل حل کرنے ہیں, لیکن یہ بھی تو ایک مسئلہ ہے کہ کیا آپ یہ کبھی پسند کریں گے کہ پہلے بی جے پی کی حکومت جو ہے وہ آر ایس ایس کے ساتھ مل کے ہندوستان کے 20 کروڑ مسلمان جو ہیں ان کو زبردستی دوبارہ واپس ہندو بنانے کی کوشش کرے, اور خدا نہ خواستہ اگر اس میں کامیاب ہو جائے تو اس کے بعد پھر وہ پاکستان کو اکھنڈ بھارت کا حصہ بنانے کی کوشش کرے؟ یا اس کو سیریس لینے کی ضرورت نہیں ہے. تو بالکل ہمارے جو ڈومیسٹک ایشوز ہیں اس پہ بھی فوکس کرنے کی ضرورت ہے, لیکن یہ بھی ایک ایشو ہے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک ساؤتھ افریقن جرنلسٹ ہیں آزاد عیسیٰ, یہ ان کی کتاب ہے ہوسٹائل ہوم لینڈز, اور یہ ہوسٹائل ہوم لینڈز انہوں نے لکھی ہے. آزاد عیسیٰ صاحب جو ہیں یہ پہلے الجزیرہ کے لیے کام کرتے تھے, انہوں نے مقبوضہ جموں کشمیر کا بھی دورہ کیا ہے, انہوں نے غزہ کا بھی دورہ کیا ہے, انہوں نے اور بھی جو کانفلکٹ زونز ہیں ان کا دورہ کیا. تو انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے کہ یہ جو نیتن یاہو اور نریندر مودی ہیں ان کی فلسفیز بالکل ایک دوسرے سے جڑی ہوئی ہیں. گریٹر اسرائیل اور اکھنڈ بھارت ایک دوسرے سے جڑا ہوا ہے. تو نہ تو یہ پاکستانی ہے اور نہ یہ انڈین ہے, اور یہ پیلسٹینین بھی نہیں ہے, اور یہ لبنانی بھی نہیں ہے, یہ ساؤتھ افریقن ہے. اور اس نے وہ دیکھا جو آپ نے نہیں دیکھا. تو جو اس نے دیکھا آزاد عیسیٰ نے, اس کی بنیاد پر اس نے یہ پوری کتاب لکھ کے آپ کو خبردار کرنے کی کوشش کی ہے. تو اب آپ کو سمجھ آنی چاہیے کہ پھر پاکستان جو ہے اس نے سعودی عرب کے ساتھ ایک دفاعی معاہدہ کیوں کیا, اور پھر اب پاکستان اور سعودی عرب اس دفاعی معاہدے کو ایکسٹینڈ کرنا چاہ رہے ہیں, اس میں وہ ترکی کو بھی شامل کرنا چاہ رہے ہیں, ایران کو بھی شامل کرنا چاہ رہے ہیں, کیونکہ اسرائیل جو ہے ایک طرف وہ ایک گریٹر اسرائیل بنانا چاہتا ہے, اور دوسری طرف بی جے پی اور آر ایس ایس جو ہیں وہ انڈیا کو اکھنڈ بھارت بنانا چاہتے ہیں. اور گریٹر اسرائیل بھی خطرہ, اکھنڈ بھارت بھی خطرہ. اور پی این اوک کی فلسفی میں نے آپ کو بتا دی, اور پی این اوک کا جو پیروکار ہے موہن بھگوت, اس کے جو دعوے ہیں بیانات ہیں وہ بھی میں نے آپ کو بتا دی. تو خطرہ صرف اس وقت نیتن یاہو نہیں ہے, خطرہ نریندر مودی بھی ہے اور موہن بھگوت بھی ہے. اور آگے دیکھیں کہ کس طریقے سے یہ خطرہ جو ہے صرف مسلمانوں کے لیے نہیں ہے, یہ جو انڈیا کے جو ہندو ہیں یہ ان کے لیے بھی خطرہ ہے, کیونکہ ہندوؤں کی ایک بڑی اکثریت جو ہے وہ موہن بھگوت کے ساتھ, پی این اوک کے ساتھ, آر ایس ایس کے ساتھ, بی جے پی کے ساتھ وہ اتفاق نہیں کرتے. اور ان کا یہ خیال ہے کہ یہ جو بی جے پی کی جو ایکسپینشنسٹ پالیسی ہے اس سے انڈیا کی انٹیگریٹی اور اس کی جو سیکورٹی ہے اس کو بھی خطرہ ہے. اب انڈیا کا جو فادر آف نیشن ہے مہاتما گاندھی, اس کا جو قاتل ہے نتھو رام گوڈسے, اس کو بی جے پی اور آر ایس ایس اپنا ہیرو سمجھتی ہے. یعنی کہ جو فادر آف دی نیشن ہے اس کے قاتل کو اگر آپ اپنا ہیرو سمجھتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ انڈیا کے سب سے بڑے دشمن ہیں. یو آر اے سیکورٹی تھریٹ فار انڈیا. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان نہیں بلکہ سعودی عرب سمیت تمام مسلم ممالک کے مسلمانوں کو, دنیا بھر کے کرسچنز کو, اور تمام سمجھدار پڑھے لکھے ہندوؤں کو, سکھوں کو, تمام مذاہب کے ماننے والے جو دنیا میں امن چاہتے ہیں, ان کو یہ جو نیتن یاہو اور مودی کی جو ایکسپینشنسٹ سوچ ہے, ان کے جو توسیع پسندانہ عزائم ہیں, گریٹر اسرائیل کا منصوبہ, اکھنڈ بھارت کا منصوبہ, اس کے خلاف ایک مشترکہ آواز اٹھانے کی ضرورت ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ نیتن یاہو 2050 تک گریٹر اسرائیل بنانا چاہتا ہے, موہن بھگوت جو ہے وہ 2047 تک اکھنڈ بھارت بنانا چاہتا ہے, اور یہ اکھنڈ بھارت بنانے کے چکر میں شاید وہ انڈیا کے ٹکڑے ٹکڑے کروا دیں. کیونکہ اگر آپ اس سوچ کو ساتھ لے کے چلیں گے کہ تاج محل جو ہے اس کو گرا کر ہم نے ہندوؤں کا مندر بنانا ہے, تو اس سے تو انڈیا جو ہے اس کو آپ یونائٹڈ نہیں رکھ سکتے, اس سے تو انڈیا جو ہے اس میں ڈویژنز پیدا ہوگی. تو اس میں پاکستان کو انٹرنیشنل فورمز پر دیگر مسلم ممالک کے ساتھ, ساؤتھ ایشین کنٹریز کے ساتھ مل کے آواز بلند کرنی چاہیے, کیونکہ مودی جو ہے اور موہن بھگوت وہ پی این اوک جیسے لوگ ان کی سوچ کو آگے بڑھا رہے ہیں. اور مجھے یہ کہنے کی اجازت دیجیے کہ پی این اوک جو ہے اس کی کتابوں کا میں نے آپ کو ذکر کیا, بہت سی کتابیں ہیں اور بڑے عجیب و غریب قسم کے اس کے نام ہیں اور اس کے ایشوز ہیں. تو پی این اوک کو اگر میں پاگل کہوں تو غلط نہیں ہوگا. تو پی این اوک جیسے پاگل شخص کے جو فالوورز ہیں ان کو ہم پاگل ہی کہیں گے. تو اس لیے آر ایس ایس پر اور بی جے پی پہ تنقید کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں تمام ہندوؤں پہ تنقید کر رہا ہوں, اور میں ایسے ہندوؤں کو جانتا ہوں کہ جو انڈیا میں رہ کے آر ایس ایس اور بی جے پی کی جو غلط پالیسیاں اس پہ تنقید کرتے ہیں. اور پاکستان کے ہندوؤں کی تو ایک بہت بڑی اکثریت جو ہے وہ آر ایس ایس اور بی جے پی کے ساتھ اتفاق نہیں کرتی. تو ہمیں اپنے ملک پاکستان میں تمام جو ریلیجیس مائنورٹیز ہیں, اقلیتیں ہیں, ان کو ساتھ ملانا چاہیے. دنیا بھر کے تمام مذاہب اور مذہبی لیڈروں کو اپنے ساتھ ملانا چاہیے. اور نیتن یاہو اور مودی کی جو ایک نفرت پر مبنی ایکسپینشنسٹ سوچ ہے اس کو روکنے کے لیے ایک نیا لائحہ بند ترتیب دینے کی ضرورت ہے. بہت بہت شکریہ.